वेलकम बैक व्यूअर्स, गुड हेल्दी मॉर्निंग। अब हम बात करने वाले हैं स्ट्रेस मैनेजमेंट पे। तो सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि स्ट्रेस एक्चुअली में होता क्या है, या किसी को हल्का फुल्का सा भी सर में दर्द होता है, कोई हल्की फुल्की सी बात भी होती है तो कहते हैं बहुत स्ट्रेस हो रहा है डॉक्टर साहब। अब आप स्ट्रेस एक्सप्लेन करें, स्ट्रेस होता क्या है? स्ट्रेस को अगर हम एक्सप्लेन करें तो एक्चुअली जो परसीव किया जाए, कोई भी इवेंट जिसको आप परसीव करें कि वो आपके लिए हार्मफुल है या फिर आपके लिए वो तकलीफ दे है, तो वो स्ट्रेस हो जाएगा। ठीक है, कुछ सिचुएशंस होती हैं, कुछ लोग उसे बहुत चैलेंजिंग लेते हैं, उसको बहुत इंजॉय करते हैं, तो उनके लिए वो स्ट्रेस नहीं होता। लेकिन वही सिचुएशन कुछ लोगों के लिए स्ट्रेस बन जाती है क्योंकि वो उसको डिफ़िकल्ट लेते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर हमें कोई न्यू सब्जेक्ट मिला है, हमने स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें, कोई न्यू सब्जेक्ट में हमने एंट्री ली है और हम उसको स्टडी कर रहे हैं, तो शुरू में वो थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है। तो कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिसको चैलेंज के तौर पे लेते हैं, लर्निंग अपॉर्चुनिटी के तौर पे लेते हैं, तो फिर उनके लिए वो कैसा होता है, बहुत खुशगवार होता है। लेकिन उसी के साथ अगर वो लोग उसको पेसिमिस्टिक अप्रोच के साथ लेंगे और लगेगा कि बहुत मुश्किल है, तो फिर वो स्ट्रेस की तरफ जो है ना आएंगे। तो यानी कि स्ट्रेस अगर हम देखें तो वो एक्सपीरियंस है जो बंदा करता है। बेसिकली स्ट्रेस इज कि आप उसको कैसे परसीव करते हैं इवेंट को। इसमें कोई पर्सनालिटी भी वेरी करती है, पर्सनालिटी वाइज भी कोई चीज़ होती है? बिल्कुल, अगर हम पर्सनालिटी वाइज देखें तो आपको बहुत सारी रिसर्चेस ये बताती हैं कि ए टाइप पर्सनालिटी होती है जिसको जो होती है कि जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती है, और उसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जो इस बात को बताती हैं कि वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस कैसे लेती हैं। देखें, कुछ लोग, आप जैसे मैं बोल रही हूँ आप उसको इमेजिन भी कर सकते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं, आपने मिला होगा कि बहुत ज़्यादा हाइपर होते हैं, बहुत उनको अगर थोड़ा सा भी वेट कराया जाए तो बहुत जल्दी इरिटेट हो जाते हैं, उनको हर वक्त बहुत जल्दी होती है कि ओ माय गॉड आई डोंट हैव टाइम, और इस तरीके के जो एटीट्यूड होता है, और हर चीज़ में परफेक्शनिस्ट कि मुझे सब कुछ ठीक करना है, मैं कभी गलती कर ही नहीं सकता, और अगर मुझसे मैंने गलती कर दी तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। तो इस किस्म के जो लोग होते हैं तो उनके लिए वो, आप देखिए, ये अच्छा और बुरे का बात नहीं है, लेकिन सिर्फ ये एक पर्सनैलिटी ट्रेट है जो आपके अंदर होती है कि आप चाहते हो कि मैं सब कुछ अच्छा करूं, लेकिन एक इंसान सब कुछ अच्छा नहीं कर सकता। ये अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। आफ्टर अ व्हाइल यू गेट टू नो योर लिमिटेशंस। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि ए टाइप पर्सनैलिटी डेफिनेटली वो जल्दी स्ट्रेस में आ जाएगा, लेकिन इट्स नॉट नेसेसरी कि सिर्फ ए टाइप पर्सनैलिटी ही स्ट्रेस में आएगी। स्ट्रेस में हर वो इंसान जो इस दुनिया में आया है वो स्ट्रेस में आ सकता है। तो हम स्ट्रेस को डिफाइन करेंगे, स्ट्रेस है क्या? कॉन्टिन्यूस लॉन्ग टर्म स्टिमुलाई ऑफ एनीथिंग इवेंचुअली क्रिएट स्ट्रेस। अब आज की दुनिया में स्ट्रेस जो है वो नहीं है जो पहले की दुनिया में था कि जी पता चला पहले तूफान आ गया वो स्ट्रेस हो गया, पहाड़ गिर गया स्ट्रेस आ गया, या आपने जंगली जानवर से लड़ना है वो स्ट्रेस आ गया। ऐसा नहीं है। आज की दुनिया में स्ट्रेस क्या है कि जी कोई बहुत ज़्यादा आपको खुशी मिल गई, इवेंचुअली वो भी स्ट्रेस की तरफ ले जा सकती है। बहुत ज़्यादा खुशी मिल गई, इवेंचुअली वो भी आपको स्ट्रेस की तरफ ले जा सकती है। हार्ट अटैक पे तो लेके जा सकती है स्ट्रेस। नहीं, बहुत ज़्यादा गम जो है वो भी आपको स्ट्रेस की तरफ लेकर जा सकता है। आपकी शादी हो रही है, खुशी का मौका है, लेकिन इवेंचुअली ये भी आपको स्ट्रेस की तरफ ले जा रही है। आपको अल्लाह ना करे डाइवोर्स हो रही है, ये भी आपको स्ट्रेस की तरफ ले जा रही है। आपकी काम में तरक्की हो रही है, ये भी आपको स्ट्रेस की तरफ ले जा सकती है। आपको अल्लाह ना करे काम से फारिग किया जा रहा है, ये भी आपको स्ट्रेस की तरफ ले जाएगा। अगर बच्चे की पैदाइश हो रही है, ये भी एक स्ट्रेस है। अगर बच्चा अल्लाह ना करे कोई इंसान मौत उसकी वाक़ हो गई, वो भी एक स्ट्रेस है। तो स्ट्रेस इवेंचुअली क्रिएट कैसे होता है, ज़रा सा 1 मिनट हम उस तरफ आना चाहेंगे। अल्लाह ताला ने इंसानी दिमाग के अंदर एक ग्लैंड पैदा किया है जिसको हम पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो एक हार्मोन रिलीज़ करता है, वो ACTH के नाम से है, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। जैसे ही ये हार्मोन स्ट्रेस में रिलीज, जैसे आपको कोई लॉन्ग टर्म स्टिमुलाई मिला तो आपका पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा और वहाँ से ACTH रिलीज हो जाएगा। वो ACTH इमीडिएटली जाके आपके सुप्रारीनल ग्लैंड के ऊपर एक्ट करेगा। सुप्रारीनल ग्लैंड जो है वो फर्दर 2 हार्मोन्स रिलीज करेगा, एक कॉर्टिसोल रिलीज करेगा, एक एड्रीनलिन रिलीज करेगा। ये दोनों हार्मोन्स जैसे ही इंसानी जिस्म में रिलीज होंगे, उससे सबसे पहले आपका जो है हार्ट रेट तेज हो जाएगा। नंबर 2, आपकी सांस की रफ्तार तेज हो जाएगी। नंबर 3, आपका जो है ब्लड प्रेशर ऊपर चला जाएगा, पैनिक स्टेट में। जी हाँ, ये तीनों चीजें जो हैं ये अल्लाह ताला ने नेचुरली इंसान के अंदर रखी हैं एक रिस्पॉन्स को हैंडल करने के लिए। उस रिस्पॉन्स को मेडिकल टर्म में हम FFF कहते हैं। FFF मीन्स कि फाइट, फ्लाइट एंड फियर।
تو کوئی بھی ایسی سچویشن جو فائٹ فلائٹ اور فیئر کی آئے گی اس میں سڈنلی جو ہے یہ ہارمونز اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کی باڈی میں ریلیز کرتا ہے اور یہ ہارمونز جو ہیں آپ کو اس سچویشن کو ہینڈل کرنے کی طاقت دیتے ہیں. اب سٹریس بیسیکلی دو طرح کا ہے, ایک شارٹ ٹرم سٹریس ہے, ایک لانگ ٹرم سٹریس ہے. اگر شارٹ ٹرم سٹریس کو آپ امیڈیٹلی ہینڈل کر لیں تو صحیح ہے, اگر وہ کنٹینیو اسٹیمولائی چل رہا ہے تو وہ پھر لانگ ٹرم سٹریس میں آ جائے گا. تو یہاں ذرا سا ہم اگر اجازت ہو تو وہ دیکھ لیں کہ سٹریس کے جو ہیں سمٹمز کیا کیا ہیں. سب سے پہلے آپ کہیں گے کہ جی میرا کو جو ہے وہ بھوک نہیں لگ رہی ہے, میرے سر میں درد ہو رہا ہے, مجھے بے چینی ہو رہی ہے. یہ جو میں تو کبھی کبھی بہت بھوک لگتی ہے. نہیں, یہ اپوزٹ بھی ہو سکتا ہے, یا آپ کو بہت بھوک لگے گی یا آپ کو بالکل نہیں لگے گی, اور آپ کہیں گے کہ مجھے ایک عجیب سی ایک میرے پیٹ میں فیلنگ آ رہی ہے. اچھا, یہ جو عجیب سی پیٹ میں فیلنگ آتی ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایک رسپانس رکھا ہوا ہے کہ پیٹ کے اندر کچھ انزائمز ہیں جو اللہ تعالیٰ پروڈیوس کرتا ہے جو چرننگ افیکٹ کرتے ہیں. وہ چرننگ افیکٹ کے انزائمز جیسے ہی پیٹ میں ریلیز ہونا شروع ہوتے ہیں آپ کو ایک سینسیشن آ جاتی ہے, ایک فیلنگ آ جاتی ہے کہ یہ اس وقت کچھ عجیب سا ہو رہا ہے. ہاں, ایسا بھی ہوتا ہے. تو یہ وہ سمٹمز ہیں جن کو کہ آپ نے نوٹ کرنا ہے. اب جتنا ارلی آپ ان سمٹمز کو ڈیٹیکٹ کر لیں گے, جتنا ارلی آپ ان سمٹمز کو نوٹ کر لیں گے, اتنا جلدی آپ اس طرف آگے چل سکتے ہیں. تو امیڈیٹلی آپ کوئی نہ کوئی سٹیپ اٹھائیں. سب سے پہلے آپ ایک دم سٹریس میں آگے آپ کیا کریں, میں اور آپ بیٹھے ہیں, سپوز میں ایک دم کوئی آپ کو خبر سناؤں گا جی اللہ نہ کرے ہو گیا, آپ ایک دم گھبرا جائیں گے. امیڈیٹ پہلا رسپانس یہاں بیٹھے بیٹھے, کوئی ڈاکٹر تو نہیں آئے گا نا آپ کے پاس, امیڈیٹلی آپ نے کیا کرنا ہے, دا فرسٹ تھنگ واٹ یو کین ڈو, آپ سب سے پہلے جو ہے گہرا سانس لیں, اور گہرا سانس لے کے اس کو روک لیجئے اور آپ 1 سے 10 تک گنتی کریں. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یہ کرنے سے کیا ہوا, یہ کرنے سے آکسیجن لیول جو ہے وہ آپ کے اندر بڑھا, آکسیجن لیول آپ کے برین کے اندر بڑھا, آکسیجن لیول آپ کے ٹیشوز کے اندر بڑھا, تو آپ ذرا سا سچویشن میں کام ڈاؤن ہوئے. تو پہلا رسپانس تو یہ ہے. دوسرا آپ یہ کر سکتے ہیں کہ پھر اب آپ کھڑے ہو جائیں, آپ تو نہیں ہو سکتی مائک لگائے ہوا آپ نے, لیکن آپ کھڑے ہو جائیں. کھڑے ہو کے آپ کیا کریں گے کہ آپ نے لمبس جو ہیں ان کو اسٹریچ کریں, آپ اپنے جو ہاتھ ہیں ان کو اسٹریچ کریں, آپ اپنی ٹانگیں جو ہیں ان کو آپ اسٹریچ کریں. یہ ایک دوسرا رسپانس ہے جو آپ امیڈیٹلی کر سکتی ہیں. تیسرا یہ ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے اسمائل بہت اچھی ماشاءاللہ دی ہے, آپ اسمائل کریں. آپ کی اسمائل تو ویسے ہی ماشاءاللہ پورا پاکستان جو ہے وہ دیکھتا ہے, تو آپ اسمائل کریں. اسمائل جیسے ہی آپ کریں گی تو آپ سے مطلب ہے کہ اینی ون ہو از ان اسٹریس, تو جیسے ہی اسٹریس میں آئیں گے تو آپ اسمائل کریں. اسمائل کریں گے آپ کو ایک فیلنگ آف کمفرٹ آئے گی. تو یہ وہ 2-3 ایک سٹیپس ہیں جو کہ آپ امیڈیٹلی لے سکتے ہیں. لیکن یہ امیڈیٹ سٹیپس جو ہیں یہ تو صرف وقتی طور پہ ہیں. آپ کو لانگ ٹرم سولوشن کی طرف جانا ہے, اور لانگ ٹرم سولوشن کے لیے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ سب سے پہلے جو سٹریس ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے. سٹریس بیسیکلی یا تو گھر میں ہو رہا ہے, یا کام پہ ہو رہا ہے, یا کاروبار میں ہو رہا ہے, یا اسکول میں ہو رہا ہے اگر بچہ ہے. ٹھیک, تو فار ایگزامپل اگر گھر میں فیملی میں سٹریس ہو رہا ہے تو فیملی کے سٹریس کی پہلی جو اس کو ایشو کرنے کا طریقہ ہے, ہینڈل کرنے کا, وہ یہ ہے کہ آپ اس کو نیگلیکٹ نہیں کریں. You should be a very very good listener. اگر آپ والد ہیں, ماں ہیں, باپ ہیں, بھائی ہیں, بہن ہیں, بیٹے ہیں, تو آپ نے ایکٹ کرنا ہے کہ you are a good listener. آپ اپنی بہن کی بات سنیں, آپ اپنے بیٹے کی بات سنیں, آپ اپنی ماں کی بات سنیں, آپ اپنے والد کی بات سنیں, والد بیٹے کی بات سنیں. تو بیوی کی بات نہیں کہا. ہاں جی, بیوی کی بات بیوی کی بات سنیں, سب سے امپورٹنٹ ہے. تو آپ یو شوڈ بی اے گڈ لسنر, اس کی بات سنیں. آپ سب سے پہلے سننے سے اس کا جو ہے نا آدھا مسئلہ تو وہیں حل ہو گیا. اب سننے کے بعد جو ہے آپ جو ہے وہ ڈینائل میں نہیں جائیں, آپ اس کے مسئلے کے حل کی طرف جائیں. اچھا, سننے کے بعد آپ یہ بھی کر سکتے ہیں بلیم کریں, نہیں بھائی دیکھو تم نے یہ کیا, آپ نے کیا, تم نے یہ, ایسا نہیں. بلیم کرنے سے مسئلے کا حل نہیں ہے. آپ کو مسئلے کو ہینڈل کرنا ہے, مسئلے کا حل نکالنا ہے, اور مسئلے کا حل نکالنے کے لیے آپ کو جو ہے سٹیپس لینے ہیں. تو یہ تو ہو گیا کہ جو فیملی میں ہوا. اب آ گیا کہ جی کام کی طرف. کام کی طرف اگر آپ جاتے ہیں, کسی آپ سچویشن میں ہیں, کاروبار میں ہیں, یا آپ نوکری پیشہ ہیں, تو آپ سچویشن کو اڈیپٹ کرنے کی کوشش کریں. بیکاز اگر آپ ایک جگہ ایک بینک میں کام کر رہے ہیں, آپ وہاں پہ جونیئر ہیں, آپ کا ایک مینیجر ہے, آپ اس سچویشن کو نہیں, اس میں آپ کمفرٹیبل فیل کر رہے ہیں, وہ روز آگے آپ کو ڈانٹ ڈپٹ, تو اگر آپ اس سچویشن سے نکل نہیں سکتے تو پھر آپ اس میں اڈیپٹ ہونے کی کوشش کریں. کہ جی عقل مندی اسی کا نام ہے کہ آپ سچویشنز میں اڈیپٹ ہو جائیں. عقل مندی اس کا نام نہیں ہے کہ آپ ڈنڈا اٹھا لیں. عقل مندی یہی ہے کہ آپ سچویشن میں اڈیپٹ ہو جائیں کہ ٹھیک ہے جی یہ میری لمیٹیشنز ہیں, یہ میری بائنڈنگز ہیں, مجھے اس بینک کے اندر رہنا ہی رہنا ہے, یہ میرا سینئر ہے, اس نے یہاں سے ہٹنا نہیں ہے, تو میں لہٰذا کوئی ایک اڈیپٹیبلٹی بنا لوں کہ یہ جو ہے میں اس کی بات سنتا رہا ہوں. تو اڈیپٹیشن جو ہے وہ ایک بہت اچھا طریقہ ہے. اس کے علاوہ آپ کو اپنی زندگی جو ہے اس کو تھوڑا سا ماڈریٹ کرنا ہوگا, اپنی زندگی میں کچھ چینجز لانی ہوں گی. میں ایک جملہ بڑا بولوں گا امپورٹنٹ,
इंसान हमेशा, मैं आप ये जितने हम यहाँ बैठे हैं सेट पे लोग सारे ये कहते हैं जी मेरे पास टाइम नहीं है, आई बिलीव एवरीवन सेज जी टाइम नहीं मेरे पास। हालांकि अगर आप देखें कि वक्त एक ऐसी शायद वाहिद चीज़ है जो अल्लाह ताला ने हमें दी है, वो हमारी है। मेरा वक्त मेरा है और आपका वक्त आपका है। द इशू इज कि आपने इस टाइम को प्रॉपरली मैनेज करना है। अगर आप टाइम की प्रायोरिटीज बना लें कि आपकी जिंदगी की प्रायोरिटीज क्या हैं, तो फिर आपके मसाइल आधे हो जाएंगे। तो ये टाइम की मैनेजमेंट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है स्ट्रेस की रिडक्शन में। आप ये देखें कि आपने अपने कारोबार में या अपनी नौकरी के लिए कितना टाइम देना है, आप ये देखें कि आपने अपने फैमिली के लिए कितना टाइम देना है, आप ये देखें कि आपने अपनी सेल्फ रिक्रिएशन के लिए कितना टाइम देना है, आप ये देखें कि आपने अपनी एक्सरसाइज के लिए कितना टाइम देना है, एंड अबव ऑल आप ये देखिए कि आपने अपने रिलीजियस जो आपकी एक्टिविटीज हैं उसके लिए कितना टाइम देना है, और इवेंचुअली आपने एक सर्टेन टाइम पीरियड स्लीप के लिए भी लेना है। अगर आप अपने टाइम पीरियड के सर्कल को, यानी 24 घंटे का सर्कल है, दिन कभी 24 से 25 नहीं होगा, 23 नहीं होगा, 24 घंटे के सर्कल को अगर आपने इन चीजों में बांट लिया और अपने टाइम को प्रॉपर्ली इन चीजों में मैनेज कर लिया कि मैंने इन तमाम चीजों को टाइम देना, ये नहीं कि काम में लगे तो 12 घंटे काम की, मैंने बड़ा काम कर लिया, मैं बड़ा अच्छा एफिशिएंट वर्कर हो गया बैंक में, या मैं बड़ा अच्छा जो है वो कारोबारी हो गया जी, आज मैंने इतने करोड़ रुपए कमा लिए। नहीं, अगर आपने करोड़ रुपए कमा लिए तो इवेंचुअली यू विल लूज योर वाइफ, यू विल लूज योर चिल्ड्रन, ठीक है ना। तो आपको अपने 24 घंटे का जो लाइफ साइकिल है उसको मैनेज करना है। आपने इवेंचुअली एक दिन इस दुनिया से जाना है, अल्लाह ताला को शक्ल दिखानी है, तो आपने रिलीजियस एक्टिविटीज पे भी अपना टाइम देना है, आपको हेल्थ पे भी अपना टाइम देना है। आप एक टाइम निकालिए, आधे घंटे का, 1 घंटे का, आप एक्सरसाइज पे भी अपना टाइम दीजिए। तो लिहाजा 24 आवर्स की साइकिल को, मुझे भी थोड़ा सा टाइम निकालना है ब्रेक का मैं थोड़ा सा ब्रेक ले लूँ मेरा एक छोटा सा ब्रेक है, आप लोग कहीं नहीं जाएंगे, हम अभी वापस आ रहे हैं।